अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दोबारा ईरान पर हमला करने से किसने रोका और ये दोबारा हमला करने का प्लान अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मौखर क्यों किया, सबसे बड़ी खबर सामने आ गई है। वो कौन कौन से ममालिक हैं जिन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दोबारा ईरान पर हमला करने से रोका है, तो इसकी तफसीलात सामने आ गई हैं। कौन कौन से ममालिक, कौन कौन सी शख्सियात हैं जिन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से रब्ता किया और उन्हें कायल किया, उन्हें मनाया कि जनाब आप जो है दोबारा ईरान पर हमला ना करें। ये आपको आज के इस व्लॉग में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि अब ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात में जो मौजूदा उसकी जो डेवलपमेंट है वो कहाँ तक पहुँच चुकी है, क्या सूरत हाल है, ईरान का क्या मौक़िफ़ है, अमेरिका का क्या मौक़िफ़ है, और इसके अलावा कौन कौन से ऐसे ममालिक हैं जो यानी पाकिस्तान तो आपको पता है कि सालसी का रोल किरदार अदा कर रहा है। बैकडोर डिप्लोमेसी का काम जो है वो पाकिस्तान जारी रखे हुए है। पाकिस्तान ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर जो है वो हर वक्त यही कोशिश की है और अभी भी कर रहा है कि दोनों को फौरी तौर पर मुज़ाकरात की मेज़ पर लाकर बिठा दिया जाए और जितनी जल्दी हो सके जनाब इन दोनों फ्रीकैन यानी ईरान और अमेरिका से ये ऐलान करवा दिया जाए कि हम मुस्तकिल जंगबंदी का ऐलान करते हैं। तीसरी खबर आपको ये भी बताऊंगा, आपको पता है कि एक यानी मलका क्वीन वो हैं अनमोल उर्फ पिंकी, तो उसकी इस वक्त क्या सूरत हाल है। इस वक्त उसने तफ्तीशी अफसरान को जो है वो कौन कौन से बड़े नाम बताए हैं, तो अब आगे इस केस में क्या पेशरफ्त हुई है, क्या सूरत हाल है, तो ये भी आपको आज के इस व्लॉग में बताऊंगा। तो नाज़रीन चलते हैं सबसे पहले बड़ी खबर जिसका पूरी दुनिया को शिद्दत से इंतज़ार है और शायद ही दुनिया को कोई मुल्क ऐसा हो कि जो कि इस खबर के बारे में जानने में दिलचस्पी ना रखता हो। यानी कि ये खबर ऐसी है कि जिस मुल्क में जंग नहीं भी लगी तो उसको भी इस खबर से दिलचस्पी है कि यानी ईरान और अमेरिका का क्या बना। तो हम आपको बताते चलें कि एक अमेरिकी सहाफ़ी ने एक बहुत बड़ी खबर जो है वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब के हवाले से ब्रेक की है। उसने बता दिया है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब को ऐन आखिरी वक्त पर ईरान पर दोबारा हमला करने से किसने रोका। आपको याद होगा कल ठीक इसी वक्त मैंने आपको बताया था कि चंद घंटे इंतहाई अहम है और चंद घंटों बाद यानी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दोबारा ईरान पर हमला करने वाले हैं, ईरान पर जंग मुसल्लत करने वाले हैं। मैंने कल आपको ये भी बताया था कि इस सिलसिले में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से मशावरत का अमल भी मुकम्मल कर लिया है। लेकिन कतर, सऊदी अरब, यूएई और दीगर ममालिक के सरबराहान ने फौरी तौर पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से रब्ता किया और उन्हें कायल किया, उन्हें मनाया और उन्हें कहा कि जनाब आप दोबारा ईरान पर जंग मुसल्लत करने की गलती ना करें, ऐसा जारहाना इकदाम ना करें जो आप पहले भी कर चुके हैं। और इन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मनाया, उन्हें कायल किया और उन्हें कहा कि जनाब आपको अमन को एक और मौका जो है वो फौरी तौर पर दे देना चाहिए। अगर आप अमन को मौका नहीं देंगे तो इससे यकीनी तौर पर हालात जो है वो ख़राब होंगे। तो इस अमेरिकी सहाफ़ी ने इस बड़ी खबर को ब्रेक करते हुए बताया है कि जब इन सरबराहान ममलिकत यानी जिन ममालिक का मैंने आपको नाम बताया है कि जब इन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब से रब्ता किया और उन्हें कहा कि जनाब आपको अमन को मौका देना चाहिए और जंग मुसल्लत करने की बजाय और ज़मीनी फ़ौजी कार्रवाई करने की बजाय या कोई भी जारहाना इकदाम जो कि आप पहले भी ईरान के ख़िलाफ़ कर चुके हैं कि तो ऐसा कोई स्टेप लेने की बजाय आपको मुज़ाकरात को एक और मौका देना चाहिए और आपको पाकिस्तान की सालसी में मुज़ाकरात की मेज़ पर फौरी तौर पर जाकर बैठ जाना चाहिए। तो इस अमेरिकी सहाफ़ी ने बता दिया है कि जनाब
جب ان ممالک نے ان مضبوط دلائل کے ساتھ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے رابطہ کیا اور انہیں ان دلائل کی روشنی میں جب وہ منانے میں کامیاب ہو گئے تو پھر جناب عین آخری وقت پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران پر دوبارہ حملہ کرنا کا پروگرام جو ہے اس کو مؤخر کر دیا. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں اگر یہ ممالک جو ہے ان سے امریکی صدر سے رابطہ نہ کرتے تو شاید اس وقت جو ہے امریکی صدر جو ہے وہ دوبارہ ایران پر جنگ مسلط کر چکے ہوتے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ان ممالک کی بر وقت مداخلت سے اور ان ممالک کی بر وقت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ رابطوں کی وجہ سے جو ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کا مان رکھتے ہوئے ان کا احترام کرتے ہوئے ان کی باتوں کو اور ان کے دلائل کو درست مانتے ہوئے ایران پر دوبارہ جنگ کرنے کا پروگرام جو ہے وہ مؤخر کر دیا. یقینی طور پر یہ ایک بہت اچھا سٹیپ جو ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لیا ہے جس کو پوری دنیا کے ممالک جو ہیں وہ سراہ رہے ہیں. میں آپ کو پھر بتاتا چلوں کہ UAE، قطر، سعودی عرب اور جتنے بھی ہمارے جو برادر اسلامی ممالک ہیں یہ سب کے سب یہی چاہتے ہیں کہ مذاکرات کو موقع ملنا چاہیے. جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جو کہ سب سے بڑا مذاکرات کا حامی ہے اور جس نے عملی طور پر ایران اور امریکہ کو مذاکرات کی میز پر لا کر بٹھا دیا ہے اور آج کے دن تک بھی پاکستان کی حکومت جو ہے وہ آرام سے نہیں بیٹھ رہی، چین سے نہیں بیٹھ رہے. میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا پاکستان کے وزیر داخلہ جناب محسن نقوی صاحب پاکستان کی حکومت کے ہی ایما پر جناب ایران کے دارالحکومت تہران میں ہیں اور وہ تہران میں جا کر یعنی ایرانی صدر، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی صاحب اور جتنی بھی ایران کی اعلیٰ قیادت ہے ان کے ساتھ رابطہ رکھ کر جو بھی یعنی شرائط ہیں، جو بھی بات چیت ہے، یعنی امریکہ نے، میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ امریکی جو شرائط ہیں وہ جو ہے وہ محسن نقوی صاحب نے ایران کی اعلیٰ قیادت تک پہنچائیں، انہیں بتایا کہ جناب ایران سے امریکہ کیا چاہتا ہے. پھر میں نے آپ کو کل یہ بھی بتایا تھا کہ ایران نے جوابی طور پر امریکہ کے سامنے کون سی شرائط رکھی ہیں، میں نے آپ کو وہ تفصیلات بھی بتائیں. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ پاکستان تو لمحہ بہ لمحہ جو ہے وہ انہی کوششوں میں مصروف ہے، انہی کوششوں میں لگا ہوا ہے کہ جناب ایک لمحہ ضائع کیے بغیر امریکہ اور ایران کے درمیان مستقل جنگ بندی کا اعلان جو ہے وہ کروا دیا جائے اور اس مقصد کے لیے دونوں ممالک کو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر لا کر بٹھا دیا جائے تاکہ یہ خطے میں جو کشیدگی کی جو صورتحال ہے اس کا خاتمہ ہو سکے اور مشرق وسطیٰ کی جو کشیدہ صورتحال ہے وہ بھی ختم ہو سکے. اس میں کوئی شک نہیں ہے جب مشرق وسطیٰ کی صورتحال ٹھیک ہوگی تو دنیا میں بھی امن آئے گا. جب دنیا میں امن آئے گا تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بھی نیچے آئیں گی اور اس سے ملک کی تمام ممالک کی معاشی صورتحال بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.